तो धनिया डालने के बाद इसको मिक्स करेंगे। माशाल्लाह से बहुत ही मज़ेदार सा आलू बैंगन और शिमला मिर्च का सालन तैयार हो चुका है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद उस्मान, आपके अपने चैनल उस्मान फूड सीक्रेट्स के साथ। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह करीम आप सबको ऐसे ही हमेशा खुश रखे। नाजरीन, आज हम बनाएंगे बड़ा ही मज़ेदार सा आलू बैंगन और शिमला मिर्च का सालन। बड़ा ही मजेदार बनता है और मट्टी की हांडी में अगर आप ये वाली रेसिपी बनाएंगे तो माशाल्लाह से बड़ी ही मजेदार तैयार होती है। तो नाजरीन, मजेदार सी रेसिपी को सीखने के लिए वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि आप भी सारी गर्मियां इस रेसिपी से लुत्फ अंदोज हो सकें। माशाल्लाह से बड़ी ही मजेदार रेसिपी है। तो मेरी हौसला अफजाई के लिए वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और साथ ही बेल आइकन के बटन को दबाकर फॉर ऑल वीडियोस को सिलेक्ट कर लें। इससे ये होगा कि मेरी हर नई आने वाली रेसिपी सबसे पहले आप तक पहुंच सकेगी। तो आइए अपनी प्यारी सी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज हम बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार सा आलू बैंगन और शिमला मिर्च का सालन। बड़ा ही मज़ेदार बनता है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम मट्टी की हांडी में 1 कप कुकिंग ऑयल डालेंगे। आप चाहें तो घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ऑयल को पहले हल्का सा गर्म कर लेंगे, फिर हम इसके अंदर प्याज डालेंगे। इससे ये होगा कि जो प्याज हमने लाइट ब्राउन करना है वो थोड़ा सा जल्दी लाइट ब्राउन हो जाएगा। माशाल्लाह से ऑयल हल्का सा गर्म हो चुका है। अभी हम इसके अंदर 2 अदद बारीक कटे हुए प्याज डालेंगे। प्याज को हम हल्का सा लाइट ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। तो माशाल्लाह से प्याज को हमने लाइट ब्राउन कर लिया है। तो अभी हम इसके अंदर अदरक लहसुन और सब्ज मिर्च का पेस्ट डालेंगे। तो यहाँ पे मेरे पास 1.5 से 2 खाने के चम्मच अदरक लहसुन और सब्ज मिर्च का पेस्ट है, ये डालेंगे। हल्का सा इनको फ्राई करेंगे। माशाल्लाह से अदरक लहसुन और सब्ज़ मिर्च के पेस्ट को हमने हल्का सा फ्राई कर लिया 1 से 1.5 मिनट के लिए। अभी हम इसके अंदर टमाटर और बाकी स्पाइसेस डालेंगे। सबसे पहले हम इसके अंदर टमाटर डालेंगे। तो यहाँ पे 2 अदद मेरे पास नॉर्मल साइज़ के टमाटर थे, जिसको मैंने बारीक काट लिया है, ये डालेंगे। 1 टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर, 1 टीस्पून नमक, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून कुटी हुई लाल मिर्च, हाफ टी स्पून मेरे पास है ज़ीरा पाउडर, ये डालेंगे। हाफ टी स्पून खुश्क धनिया पाउडर, 2 से 3 खाने के चम्मच पानी डालेंगे। अच्छे से हम इसको मिक्स करेंगे और मसाले की अच्छे से भुनाई कर लेंगे 5 से 6 मिनट के लिए, ताकि टमाटर भी अच्छी तरह गल जाए, मसालों की अच्छी तरह भुनाई हो जाए, उनका कच्चापन ख़त्म हो जाए। माशाल्लाह से हमने मसाले की अच्छी तरह भुनाई कर ली है। तो ये देखें, बहुत ही मज़ेदार सा जो हमारा मसाला है सब्ज़ी का वो तैयार हो चुका है। तो अभी हम इसके अंदर आलू बैंगन और शिमला मिर्च डालेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले हम आलू डालेंगे। आधा किलो मैंने आलू लिए हैं, जिसका छिलका उतार के उसको बारीक पीसेस में काट लिया है। आधा किलो मेरे पास बैंगन है, बैंगन डालेंगे। और 1 पाव हमने शिमला मिर्च ली, शिमला मिर्च को भी मैंने बारीक काट लिया है। तो बैंगन का आप चाहें तो छिलका उतार सकते हैं। सब्जियां डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो नाजरीन, आलू बैंगन और शिमला मिर्च का जो सालन है वो बहुत ही मज़ेदार बनता है और इस तरीके से अगर आप बनाएंगे तो माशाल्लाह से फिर तो क्या ही बात है।
اس کا جو ٹیسٹ ہے وہ بڑا ہی شاندار آتا ہے، اور اس کے ساتھ تندور کی اگر روٹی ہو تو پھر کیا ہی بات ہے۔ تو ابھی ہم نے سبزیوں کو اچھے سے مکس کر دیا ہے، تو ابھی ہم اس کو اسی طرح پکائیں گے 4 سے 5 منٹ کے لیے، تو پھر ہم اس کو دم لگائیں گے 12 سے 15 منٹ کے لیے۔ پانی کا ہم نے استعمال نہیں کرنا، سبزیاں اپنا پانی ہی چھوڑیں گی اور اسی میں ہی یہ بڑے ہی اچھے طریقے سے پک جائیں گی۔ تو اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں اور آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا اور آپ مزے مزے کی ریسپی سیکھنا چاہتے ہیں تو ابھی چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ ہی بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر فار آل ویڈیوز کو سلیکٹ کر لیں، تاکہ میری ہر نئی آنے والی ریسپی سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ ناظرین، سبزیاں ڈالنے کے بعد ہم نے اس کو 4 سے 5 منٹ اچھی طرح بھون لیا ہے، تو ابھی ہم اس کے اندر ½ کپ کے قریب پانی ڈالیں گے۔ اچھے سے ہم اس کو مکس کریں گے اور اوپر سے ہم اس کو کور کریں گے 12 سے 15 منٹ کے لیے، اور آنچ ہم اس کی کر دیں گے فل و دم والی، تاکہ دم کے دوران سبزی اچھے سے پک جائے۔ تو ہم نے تقریباً اس کے اندر ½ کپ کے قریب ہی پانی ڈالا ہے، اس سے زیادہ ہم نے اس کے اندر پانی استعمال نہیں کرنا۔ پانی بھی ہم نے اس لیے ڈالا ہے تاکہ جب ہم نے اس کو دم لگانی ہے تو مسالہ نیچے نہ لگے، سالن نیچے نہ لگے، اس لیے ہم نے اس کے اندر ½ کپ کے قریب پانی ڈالا ہے۔ آنچ ہم نے اس کی کر دی ہے فل و دم والی، اوپر سے ہم نے اس کو کور کر دیا ہے۔ تو ناظرین، ملتے ہیں 12 سے 15 منٹ کے بعد۔ آلو بینگن اور شملہ مرچ کے سالن کو دم لگائے ہوئے 12 سے 15 منٹ ہو چکے ہیں، ابھی ہم اس کو چیک کر لیتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو ابھی ہم اس کو چیک کریں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو ایک دفعہ اس کو ہلائیں گے۔ آلو چیک کرتے ہیں۔ ماشاءاللہ سے آلو اچھے سے گل چکے ہیں اور سالن نے پکائی کے بعد آئل چھوڑ دیا ہے، تو ابھی ہم اس کے اندر سبز دھنیا ڈالیں گے باریک کٹا ہوا۔ سبز دھنیا ڈالنے کے بعد اس کو مکس کریں گے۔ ماشاءاللہ سے بہت ہی مزیدار سا آلو بینگن اور شملہ مرچ کا سالن تیار ہو چکا ہے۔ تو ناظرین، میں نے بڑے ہی آسان طریقے سے آپ کو بڑی ہی شاندار ریسپی بنانا سکھائی ہے۔ آپ بھی گھر پر اسی طریقے سے ٹرائی کیجئے گا اور گرمیوں میں اس طرح کے سالن کے مزے لیجئے گا۔ تو اگر آپ کو میری آج کی یہ ریسپی پسند آئی ہو تو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ کل ایک نئی ریسپی کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔